अस्सलामुअलैकुम। आप सबको खुश आमदीद। आज मैं बहुत ही प्यारा सा नावल आपके लिए लेकर आई हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए फिर चलते हैं इस खूबसूरत से नावल की तरफ। बारिश अपने ज़ोरों पर थी। वो कब से शेल्टर के नीचे खड़ी गाड़ियों का इंतज़ार कर रही थी। परेशानी उसके हर अंदाज से बयां थी। उफ़, कहाँ फंस गई। सर पे हाथ मारती इसने घड़ी पर नज़र दौड़ाई। आज तो शामत पक्की है। इसे जहाँ खड़े आधा घंटा होने को आया था, आसपास से गुजरते लोग आप ना होने के बराबर रह गए थे, जैसे मशकूक नज़रों से घूरने में मसरूफ़ थे। मनहूस, इनको देखो कैसे घूर रहे। सख्त नाला हुई थी। तभी इसके बराबर एक गंदा सा आदमी आके बैठा था। ए बुलबुल, कहाँ जाना है? इसने अपने गलीज़ दांतों की भरपूर नुमाइश की थी। इसकी नज़रों से ख़ाइफ थोड़ा परे सरक गई थी। एक रात का कितना लेगी, दिल खुश कर दूंगा तेरा। वो आदमी अभी भी अपनी गलाजत से बाज नहीं आया था। वो इसकी बातों से घबरा कर एकदम उठी थी और शेल्टर से निकल गई, जबकि अपने पीछे से मुसलसल इसकी आवाज़ आ रही थी। अब वो चल कम और भाग ज़्यादा रही थी। उफ़, प्लीज़ आज बचा लें प्लीज़ अल्लाह, वो भागती हुई दुआ कर रही थी। तभी सामने आने वाली गाड़ी से टकराते हुए बची थी। टायर बुरी तरह चरचराए थे। वो सामान छोड़े वहीं बैठती चली गई थी। इसे लगा शायद आज इसकी ज़िंदगी का आखिरी दिन है। तभी वो गाड़ी का दरवाज़ा खोलते तेज़ी से बाहर निकला था। नज़र सामने ज़मीन पर बैठे वजूद पर पड़ी तो वो थम सा गया। ब्राउन शलवार सूट पहने, दुपट्टा सर पर जमाए, भीगी भीगी सी वो इसके दिल में उतरी थी। आप ठीक हैं? इसे अपने कहे लफ्ज़ अजनबी लगे थे। वो कहाँ इसे कहने का आदी था। आवाज़ सुनकर इसने पट से अपनी आंखें खोली थी। मैं ज़िंदा हूँ? मुझे यकीन नहीं आ रहा। बेकरारी से अपने आप को छूकर देख रही थी, ये जाने बगैर कि इसकी एक एक अदा सामने वाले के दिल पर वार कर रही है। तुम ठीक हो, जिंदा हो? इसका हाथ थाम कर उठाते स्पाट लहजे में बोला था। शुक्रिया, वो बस इतना ही कह पाई। यूँ रोड पर पागलों की तरह भागने की वजह पूछ सकता हूँ? वो एक आदमी मेरे पीछे लग गया था, मुझे साथ लेकर जाने वाला था। मेरी माँ ने तो काम से भेजा था और मैं यहाँ फंस गई। अब वो मुझे ज़िंदा नहीं छोड़ेगी। बात करते करते इसके लहजे में खौफ सिमट आया था। गहरी झील सी आंखों में उदासी देखकर इसका लहजा छलनी हुआ था। वो खुद अपनी कैफियत से अनजान था। कुछ नहीं कहेंगी वो तुम्हें, चलो मैं तुम्हें छोड़ दूँ। आज वो ज़िंदगी में हर वो काम कर रहा था जो पहले कभी नहीं किया, और इसके ऑफ़र पर वो हवन्नक बन गई थी। फ़ौरन नफ़ी में सर हिलाती कदम पीछे लिए थे। वो इसका डर समझ सकता था। बेफिक्र हो, तुम महफूज रहोगी, इसने इसे तसल्ली दी थी। वो मुझे मारेंगे, वो खौफ से कांपी थी। कोई कुछ नहीं कहेगा, चलो। दोनों ही बारिश में भीग गए थे। इसे ना चाहते हुए भी इसकी गाड़ी में बैठना पड़ा था। इसके बैठते ही इसने गाड़ी जन से भगाई थी। वो घर में दाखिल हुई तो सामने मौजूद इसकी सौतेली माँ ने इसे बालों से पकड़ा था। कहाँ मर गई थी तू? आह, वो दर्द से कराही थी। बोल, किस यार से मिलकर आ रही है? इसके हाथ से सामान छूट कर गिरा था, मगर इस जालिम औरत को परवाह नहीं थी। इसने आज भी अपना गुस्सा इस मासूम जान पर निकाला था। माँ तो पैदा होते ही मर गई थी। बाप इसे सौतेली माँ के रहमो करम पर छोड़कर मर गया था। तब से वो यूं ही इसका जुल्म सहती बड़ी हुई थी, और अब 18 साल के होने पर वो इसकी शादी अपने भाई से करवाने वाली थी। वो माही नूर बचपन से अब तक इस सब की आदी बन गई थी। अब जो कल इसके साथ होने वाला था वो इसे तोड़ के रख रहा था। कल जब वो कमरे में काम कर रही थी तभी अपने पीछे इसने आहट सुनी थी। पीछे राशिद खड़ा मुस्कुरा रहा था, इसकी सौतेली माँ का भाई, इसका मंगेतर। क्या हो रहा है जानम? इसके यूँ बोलने पर इसका दिल ख़राब हुआ था। वो इसके बराबर से गुजर के जाने लगी थी तभी इसकी नाजुक कलाई इस मोटे सांड के हाथों में आई थी, जो इसे अपनी तरफ खींचता दीवार से लगा किया था। कहाँ भाग रही है बुलबुल? इसके माथे से लकीर खींचता इसके होंठों पे आके रुका था। इसका दिल किया अपनी जान ले ले। इसके नाजुक होंठों को मसलते मदहोश होकर इस पर झुका था तभी वो एक धक्का देती बाहर की तरफ भागी थी। दिल तेज़ तेज़ धड़क रहा था। सामने से आती शकीला ने इसे खूनखार नज़रों से घूरा था। तभी पीछे से गुस्से में भरा राशिद बाहर आया था और इसे बालों से पकड़कर धुनक के रख दिया था। छोड़ दे राशिद, मर जाएगी। शकीला ने इसे छुड़ाना चाहा था। मरने दे, इसकी हिम्मत कैसी मुझे धक्का देने की? मर तू अंदर। इसे भेजकर शकीला ने राशिद को घूरा था। सब्र कर ले, कुछ दिन तेरे पास ही आएगी। सब्र ही तो नहीं होता। शकीला की बात कर, वो बेबाकी से बोला तो सर पकड़ के बैठ गई। पूरे ऑफिस में ठंडक हो रही थी। एसी फुल स्पीड से ऑन था।
جبکہ وہ اپنے اندر کی تلخی کم کرنے کے لیے سگریٹ پہ سگریٹ پھونک رہا تھا۔ وہ اس لڑکی کو چاہ کر بھی اپنے دل و دماغ سے نہیں نکال پا رہا تھا۔ ماضی کی یادیں اس پر حاوی ہونے کی کوشش کرتی، مگر چھم سے اس لڑکی کا معصوم چہرہ اس کی نظروں میں آ جاتا۔ وہ اس کی حالت سے پریشان بیٹھا، اپنے اندر کی گھٹن باہر نکال رہا تھا۔ پریشانی سے ماتھا مسلتا کرسی کی پشت سے ٹیک لگا کیا، نہیں، میں اس سے محبت نہیں کر سکتا، یہ عورت ذات بھروسے کے قابل نہیں ہے، خود کو یقین دلاتا وہ تلخی سے بولا تھا۔ دروازے پر ہوتی دستک پر سیدھا ہو کر بیٹھا تھا۔ آ جاؤ، اس کے بولتے ہی اس کا خاص آدمی اندر آیا تھا۔ بلایا تھا سر آپ نے؟ مؤدب انداز میں بولا۔ بیٹھو اشرف، مجھے تم سے ایک کام ہے، یہ کام بہت ضروری ہے، مجھے معلومات چاہیے۔ یہ ایڈریس ہے۔ اس نے ایک چٹ اس کے آگے کی تھی۔ یہاں رہنے والوں کے بارے میں ایک ایک بات، مطلب ایک ایک معلوم کرو، کل تک مجھے بتاؤ۔ وہ اپنی بات پہ زور دیتا ہوا بولا تھا۔ ہو جائے گا سر، بے فکر رہیں۔ گڈ، جاؤ کل اسی ٹائم ملو مجھے، اور تم جانتے ہو مجھے کام میں دیر پسند نہیں۔ وہ اسپاٹ لہجے میں بولا تھا تو اشرف سر ہلاتا باہر کی طرف بڑھ گیا۔ کیسے تم ارحم خان کے دل میں اتر گئی؟ کیسے؟ بالوں کو مٹھیوں میں جکڑے بے بس ہوا تھا۔ وہ بے حال سی اسٹور روم میں بند تھی، درد سے جسم دکھ رہا تھا۔ اسے پھر بھی کام کرنا تھا، محنت کرنی تھی۔ اس کی سوتیلی بہنیں کچھ نہیں کرتی تھیں، بلکہ سب وہی کرتی تھی۔ اسے 18 کا ہوئے ابھی ایک دن ہی ہوا تھا، اور گھر میں اس کی شادی کی بات ہو رہی تھی۔ راشد پہلے سے شادی کر کے اپنی بیوی کو طلاق بھی دے چکا تھا، مگر پھر بھی کسی نے اسے شادی پر اعتراض نہیں کیا تھا۔ وہ اس پر غلیظ نظریں رکھتا تھا۔ وہ یہاں سے بھاگنا چاہتی تھی، بھاگنے کے لیے ٹھکانہ ہونا بھی ضروری ہے۔ تھک کر اس نے آنکھیں موندی تو اس مغرور شہزادے کا چہرہ یکدم آنکھوں کے سامنے آیا تھا۔ اس نے ہڑبڑا کر آنکھیں کھولیں۔ اسے حق نہیں تھا کہ وہ خواب میں بھی یہ سب سوچتی۔ اسے اپنی قسمت پر جی بھر کے رونا آیا تھا۔ تھک گئی تھی وہ اپنی زندگی سے۔ اسے برائے نام کھانا دیا جاتا تھا، کپڑوں کے نام پر وہ اپنی بہنوں کی اترن پہنتی تھی، پورا دن کولہوں کے بیل کی طرح کام میں جوتی رہتی، پھر بھی چھوٹی چھوٹی بات پر شکیلہ اسے مار مار کر ادموا کر دیتی۔ وہ مر جانا چاہتی تھی، افسوس یہ بھی اس نے بس میں نہیں تھا۔ روتی تڑپتی بلکتی وہ اپنی ماں کو یاد کرنے لگی، جس کی شکل بھی اس نے نہیں دیکھی تھی۔ تبھی دروازہ زور زور سے بجا تو ہمت کرتی جلدی سے دروازے تک آئی تھی۔ سامنے شکیلہ اور اس کی چھوٹی بہن کھڑی تھی۔ اسے دھکا دے کر اندر آئی اور ایک شاپر اس کی طرف بڑھا دیا۔ اس نے ناسمجھی سے اس شاپر کو دیکھا، پھر انہیں۔ مائیوں کا جوڑا ہے، کل تجھے مائیوں بٹھانا ہے، تیار ہو جانا۔ میں تو خلاف تھی چونچلوں کے، مگر تیرا ہونے والا خصم زیادہ ہی باولا ہوا جا رہا ہے۔ منہ بنا کر بولتی وہ دونوں ماں بیٹی جیسے آئی تھیں ویسے ہی واپس چلی گئیں، جبکہ وہ ایک بار پھر اپنی قسمت کو رونے کو اکیلی رہ گئی تھی۔ وہ آفس کے لیے تیار ہوتا نیچے آیا تو ملازمہ نے اسے دیکھ کر جلدی سے ناشتہ لگایا، ورنہ اس کا کیا بھروسہ کہ سزا دے دیتا۔ وہ اس عالیشان گھر میں اکیلا رہتا تھا۔ باپ کے انتقال کے بعد اس کی ماں اسے چھوڑ کر چلی گئی تھی۔ اس کی پرورش اس کی دادی نے کی تھی، مگر وہ اسے برے دوستوں کی صحبت سے نہیں بچا پائی تھی۔ اس کے دادا دادی نے اسے اس قابل بنایا تھا۔ اس کا ملک میں ایک نام تھا، پہچان تھی۔ اس کا غصہ وہ سب ناقابل برداشت تھا۔ دادا دادی کے انتقال کے بعد وہ اکیلا ہوا تھا۔ وہ دوستوں کے ساتھ پرانی روش پر چلا گیا۔ اپنی ویران زندگی کو اس نے سنوارنے کے لیے تنزیلہ سے شادی کا فیصلہ کیا، مگر وہ اسے چھوڑ گئی، کیونکہ اسے اس سے بیٹر آپشن مل گیا تھا۔ اس کا عورت ذات سے بھروسہ اٹھ گیا تھا، اور اب اچانک ماہ نور کا اس کی زندگی میں آنا اس کی زندگی میں طوفان لایا تھا۔ اب تمہیں کوئی موقع نہیں ملے گا، جو ہوگا میری مرضی کا ہوگا، خود سے بولتا وہ کوٹ کے بٹن بند کرتا باہر کی طرف بڑھا تھا۔ جہاں ڈرائیور نے اسے دیکھتے گاڑی کا دروازہ کھولا تو پورے کروفر سے بیٹھا تھا۔ اس کے بیٹھتے گارڈز نے اپنی پوزیشن سنبھالی تھی۔ آفس میں اس کا الگ ہی روب و دبدبا تھا۔ اس نے آتے ہی آفس میں ہلچل مچ جاتی تھی۔ وہ سوگوار سی مائیوں کے پیلے جوڑے میں بیٹھی تھی۔ اس سادگی میں بھی اس کا حسن غضب ڈھا رہا تھا۔ ایک ایک کر کے محلے کی عورتوں نے اس کی رسم کی تھی۔ معنی خیز سرگوشیاں اس کے چہرے کا کوئی رنگ نہ لا سکی۔ بت بنی اپنے ساتھ ہوئی کاروائی دیکھتے رہی۔ دل بجھاؤ تو کہاں کچھ اچھا لگتا ہے۔ سوگوار سا حسن لیے وہ سب کی توجہ کا مرکز بنی ہوئی تھی۔ جاؤ بیٹا، بچی کو لے جاؤ، تھک گئی ہوگی۔ محلے کی ایک عورت نے اس کی جاں بخشی کی تو شکر ادا کرتی اپنے کمرے یعنی اسٹور روم میں آئی تھی، اور پھر اتنا روئی کہ اس کی ہچکیاں بن گئی۔ یہاں کوئی اس کو چپ کروانے والا نہیں تھا۔ بے حال ہوتے یوں ہی روتے روتے نیند کے آغوش میں چھپ گئی۔ وہ اپنے لیپ ٹاپ پر مصروف تھا، تبھی انٹر کام کا اسے اشرف کے آنے کی اطلاع ملی تھی۔ آ جاؤ اشرف۔ اسے اندر آتے دیکھ کر وہ سیدھا ہو کر بیٹھا تھا۔ کیا خبر لائے؟
سر اچھی خبر نہیں ہے۔ اشرف کی بات پر اس کے ماتھے پر بل پڑے تھے۔ جلدی بولو اشرف۔ سر وہ کسی علی صاحب کا گھر ہے، ان کی ایک بیٹی ماہی نور ہے، باقی سوتیلی بیٹیاں۔ شکیلہ اپنی سوتیلی بیٹی پر بہت ظلم کرتی ہے اور اب اس کی شادی اپنے طلاق یافتہ بھائی سے زبردستی کروا دیتی ہے۔ اپنی بات مکمل کرتا اس نے ایک لفافہ اس کے آگے کیا تھا جس میں تمام افراد کی تصاویر موجود تھیں۔ اس دشمن جان کی تصویر دیکھ کر وہ ٹھٹکا تھا۔ اتنا معصوم، دل موہ لینے والا حسن، یہ کون ہے؟ سر یہ ماہی نور ہے، کل ان کی شادی ہے، ان پر بڑا ظلم ہے۔ اور کل کس ٹائم ہے اس کی شادی؟ اشرف کی بات کاٹتا وہ پوچھ بیٹھا۔ شام میں نکاح ہے، کل اس کا نکاح ہوگا، مگر مجھ سے تیاریاں مکمل کرو۔ حکم دیتا اس نے اشرف کو جانے کا اشارہ کیا تو سر جھکا کر چلا گیا، جبکہ وہ خود اس کی تصویر دیکھتا کہیں کھو سا گیا تھا۔ بہت جلد چرا لوں گا تمہیں، اپنے پاس قید کروں گا، دنیا سے چھپا کر۔ محبت سے اس کی تصویر دیکھتا وہ اس کی تصویر سینے سے لگا کیا تھا۔ اس چھوٹے سے گھر میں آج مکمل شور شرابہ تھا۔ دلہن کو تیار کرنے کے لیے محلے کی ہی لڑکیاں ہی تھیں۔ وہ بے جان وجود لیے سب دیکھتی رہی، اتنی ہمت ہی نہیں تھی کہ کچھ بولتی۔ سب چپ بیٹھی، سب سہ رہی تھی۔ اسے مکمل دلہن کا روپ دیا گیا تھا۔ آج کے دن کے لیے راشد کی پہلی بیوی کا جوڑا اسے دیا گیا تھا۔ مکمل دلہن بنی، بے انتہا حسین لگ رہی تھی۔ تبھی بارات آنے کا شور اٹھا۔ ساری لڑکیاں بھاگ کر باہر بھاگی تھیں، جبکہ اس کی ہتھیلیوں میں پسینہ آیا تھا۔ اس نے پریشانی سے اپنے ہاتھ مسلے تھے۔ تبھی باہر سے ایک بار پھر شور کی آواز سنائی دی تھی۔ کچھ انجان لڑکیاں اندر آئی تھیں اور اسے بے حد مہنگا نفیس جوڑا پہننے کو دیا تھا۔ وہ بدحواس سی اندر گئی، منہ دھو کر کپڑے بدل کر آئی تھی۔ اندر آئی، لڑکیوں نے ایک بار پھر اسے تیار کیا تھا۔ ہر چیز بے حد نفیس اور قیمتی تھی۔ اس سے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ ہوا کیا ہے۔ ہوش تو تب آیا جب وہ لڑکیاں اسی لیے باہر آئیں۔ اپنے سامنے راشد کے زخمی وجود کو دیکھ کر اس کے چھکے چھوٹے تھے، جبکہ ایک طرف روتی دھوتی اس کی ماں اسے گھور رہی تھی۔ اسے کچھ برا ہونے کا خدشہ ہوا تھا۔ وہ دروازہ دھاڑ سے مارتا اپنے آدمیوں کے ساتھ اندر آیا تھا۔ اتنے امیر کبیر آدمی کو دیکھتے وہاں ہر کوئی مروب ہوا تھا۔ ہوائیاں تب اڑی جب اس نے ایک حکم پہ اس کے آدمیوں نے راشد کو دھنک کے رکھ دیا تھا، جبکہ بیچ بچاؤ کے لیے آتی شکیلہ بھی ساتھ آئی عورتوں کا شکار بنی تھی۔ اس نے ایک اشارے پر لڑکیاں عورتوں سے پوچھتی اس کے کمرے میں گئی تھیں۔ ٹھیک 1 گھنٹے بعد اسے سنوار کر باہر لائی تھی۔ وہ جو بے حس بنا بیٹھا تھا اس کو دیکھتا رہ گیا۔ لال رنگ کے بہت خوبصورت کامدار جوڑے میں فل میک اپ کے ساتھ اس کا حسن مزید نمایاں ہوا تھا۔ دوسری طرف اس اجنبی کو دیکھتی بکھلا گئی تھی۔ اتنی ہمت کہاں سے لاتی کہ اپنا منہ کھولتی؟ ماں اور راشد کا حال دیکھ کر وہ اچھے سے سمجھ گئی تھی کس نے کیا ہے۔ اس کے پاس آتی اور ہم نے اس کے لیے اپنے پاس جگہ بنائی تھی۔ بنا چون چران نکاح کرو، میں کوئی مزاحمت برداشت نہیں کروں گا۔ اس کے کان میں سرگوشی کرتا وہ اس کے رہے سہے اوسان بھی خطا کر گیا تھا۔ نکاح شروع کریں۔ اس کی آواز میں اتنا روب تھا کہ کسی کی ہمت ہی نہیں ہوئی کہ بیچ میں بول سکے۔ اس نے مری آواز میں قبول ہے کہا تھا۔ وہ جو اپنے نصیب سے نالاں تھی، اچانک اس افتاد پر سنبھل بھی نہیں پا رہی تھی کہ اسے جھٹکے پہ جھٹکے مل رہے تھے۔ وہ انسان جسے اس نے اپنے خوابوں میں آنے کی بھی پابندی لگائی تھی، آج پورا کو پورا اس کا تھا، مگر یہ سب اتنا عجیب انداز میں ہو رہا تھا کہ وہ کچھ بھی سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ ہاں، اس نے شکر ادا کیا تھا کہ اس موٹے سے جان چھوٹ گئی تھی۔ نکاح ہوتے ہی وہ اٹھ کر راشد کے سامنے گیا تھا۔ اس کا گریبان پکڑ کر جھٹکے سے اسے اوپر اٹھایا تھا۔ درد کی شدت سے اس کی چیخ نکلی۔ استہزائیہ ہنس دیا۔ کیا ہوا؟ تکلیف ہو رہی ہے؟ بڑا ظلم ہے نا اپنے مرد ہونے پر، اتنی بھی تکلیف برداشت نہیں؟ وہ غرایا اور ایک مکہ کھینچ کر اس کے منہ پر مارا اور مارتا ہی گیا۔ شکیلہ کی چیخیں پورے گھر میں گونج رہی تھیں۔ سب بے حس بنے تماشا دیکھ رہے تھے۔ رخصتی کرو، ایک حکم دیتا وہ باہر کی جانب بڑھا تو ساتھ ہی لڑکیاں اسے اپنے ساتھ لیے آگے بڑھی تھی۔ میرا سامان؟ وہ بکھلائی تھی۔ میم، وہاں سب سامان موجود ہیں، آپ آ جائیں۔ اس کا ہاتھ تھامتے وہ اسے باہر لائی تھی جہاں وہ گاڑی میں بیٹھا اس کا منتظر تھا۔ اس کے برابر میں بیٹھتے اس نے گاڑی بڑھانے کا حکم صادر کیا تھا۔ گاڑی اپنی منزل پر رواں دواں ایک پرآسائش بنگلے کے آگے رکی تھی۔ ماہر نے حیران نظروں سے محل نما بنگلہ دیکھا تھا۔ ایسا تو بس اس نے سوچا ہی تھا۔ باہر آؤ، اسے حکم دیتا وہ اندر بڑھ گیا، جبکہ اس کے یوں رویے پر اس کا دل بجھا تھا۔ پتہ نہیں کیوں وہ اسے لایا تھا۔ اب تو دل میں عجیب طرح کے وسوسے آنے لگے تھے، ہول اٹھنے لگی تھی۔ ان لڑکیوں کے ساتھ وہ اندر داخل ہوئی تھی، دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ سامنے بے حد وسیع خوبصورت لان دیکھتی مروب ہوئی تھی۔ جیسے جیسے وہ اندر جا رہے تھے اس کی حالت بگڑتی جا رہی تھی۔
जैसे इसे अंदर ले जाए क्या, होश और हवास से बेगाना हुई थी। साथ खड़ी लड़कियां एकदम घबराई थीं, जबकि अंदर मौजूद अरहम उनकी आवाज़ पे भागता बाहर आया था। इसे यूं बेहोश देखकर इसके माथे पर शिकने पड़ी थी। तुम लोगों के घूरने से होश में नहीं आ जाएगी। इन सब को झड़कता, इसे बाहों में भरता लंबे डग लिए सीढ़ियाँ चढ़ गया। इसका कमरा बेहद खूबसूरत फूलों से सजाया गया था। इसे बेड के बीच लिटा के वो एकदम इस पे झुका था। कितनी प्यारी थी वो। इसका एक एक नक्श हिफ्स करता वो दीवाना हुआ था। दिल में कई जज्बात एक साथ जागे थे, मगर इसे होश में लाना ज़रूरी था, इसलिए लड़की को अंदर भेजता वो खुद बाहर आ गया। बहुत मुश्किल था खुद पे जब्त करना। थोड़ी देर बाद इस लड़की माह नूर के होश में आने की खबर इसे दी थी। थोड़ा रिलैक्स हुआ। इसके लिए खाने का बोलकर वो खुद स्मोकिंग रूम में गया। आज सिगरेट पीने का दिल ही नहीं था। शाम से रात हो गई थी। वह भारी कदम उठाता अपने कमरे की तरफ बढ़ा था, जहाँ मौजूद मासूम वजूद इसके डर से आंखें मूंदे पड़ा था। वो कमरे में आया। कमरे में अंधेरा छाया हुआ था और वह परी पैक कर इसके बेड पर पूरे हक से विराजमान थी। इसे देखते इसकी धड़कन बढ़ी थी। भारी कदम उठाता इसके पहलू में दराज हुआ तो इसकी पलकें लर्जी थीं। मैं जानता हूँ तुम जाग रही हो, तो क्यों मेरा इम्तहान लेने पर तुली हो? पहली नज़र की मोहब्बत हो मेरी। मेरे दिल का हाल बेहाल कर दिया है तुमने। इन सब चीज़ों का हिसाब कौन देगा? इसके कान में सरगोशी करता इसने इसका रुख अपनी तरफ किया था। लरसती पलकें, कपकपाते होंठ, दीवाना हुआ था। तभी झुक कर इसके माथे पर अपने पुरहिद्दत लब रखे तो इसने एकदम मुट्ठियों को भींचा था। आंखें खोलो, इसने एक हुक्म सादिर किया था। आंखें खोलो माहे। इसके लहजे में अब सख्ती दर आई थी। माहे को इसके लहजे से खौफ आया था। डरते डरते अपनी आंखें खोली थी। सामने वो मगरूर शहजादा पूरे हक से इस पर झुका हुआ था। इसकी आंखें खोलने पर इसकी आंखों पे लब रख गया। नाम पता है मेरा? इसने कान के करीब आते इससे सवाल किया तो इसने नफ़ी में सर हिला दिया। तो वो मुबहम सा मुस्कुराया। अरहम। नाम लो मेरा। एक और हुक्म। जी। इसने थूक निकला था। मैंने कहा नाम लो मेरा। अरहम। इसने बड़ी दिक्कत से इसका नाम लिया था। एकदम इसके होंठों पर झुका था। आहिस्ता आहिस्ता वो इस पर पूरा काबिज हुआ था और इस पर अपनी गिरफ्त तंग कर गया था। वो मुज़ाहिमत भी न कर सकी। सुबह इसकी आंख मोबाइल की बेल पर खुली थी। मुंदी मुंदी आंखें खोले इसने टाइम देखा, जहां सुबह के 11 बज रहे थे। फिर एक नज़र माही पर पड़ी। झुक कर इसका माथा चूमता उठ बैठा, जबकि मोबाइल की आवाज़ सुनकर इसकी नींद भी खुली थी। और हमने अपनी कमर पर इसकी नज़रों की तपिश महसूस की तो मुस्कुराया और अपना रुख इसकी तरफ किया। उठ गई मेरी जान। इसके बाल हाथों से संवारता वो प्यार से बोला तो सर इस बात में हिला गई। मुझे माफ़ी मांगनी चाहिए थी तुमसे, मगर मैं क्या करूं? मैं तो शायद तुमसे बात करता, मगर तुम्हारी शादी का पता चला तो मुझे इंतहाई कदम उठाना पड़ा। मैं जानता हूं तुम इस सब से खुश नहीं थी जब ही ये किया। क्या मुझे माफ़ी? कैसी बातें कर रहे हैं आप? मुझसे माफ़ी मत मांगिए। आपने तो मुझे उस जहन्नुम से आज़ादी दिलवाई है। आप तो मेरे मोहसिन हैं, मसीहा हैं। मैं आपकी शुक्रगुजार हूँ। और आपको ये अजनबी नहीं है, मैं जानती हूँ आपको। उस दिन बारिश में भी आपको पहचान गई थी, मगर उस वक्त मैं बहुत डरी हुई थी। इसका हाथ थामे वो इस पर अपनी मोहब्बत आश्कार करके वो इसे अक्सर अखबार और रसाइल में देखती थी। वो इसका क्रश था। उनकी पहली मुलाकात जैसी थी। वो बेहद परेशान और डरी हुई थी। मुझे अच्छा लगा, तुमने सच बोला। मुझे सच बोलने वाले पसंद हैं। झूठ से सख्त नफरत है मुझे। इसके गाल सहलाता वो मुस्कुरा कर बोला था, अब रेडी हो जाओ, फिर मुझे नीचे मिलो। इसे बोलता फ्रेश होने चला गया, जबकि वो हैरान सी से देखने लगी। कितना अजीब रवैया था इसका। इसके पास कोई ऑप्शन नहीं था कि यहाँ से कहीं और जाए। इसे रास्ता निभाना था हर हाल में। वो नीचे आई तो डाइनिंग टेबल पर बैठा इसी का वेट कर रहा था। इसके दिए लिबास में वो दमकती शहजादी लग रही थी। और हमने हाथ बढ़ाकर इसे अपने पास बिठाया तो झिझकती हुई बैठ गई। इतने लवाजमात इसने अपनी ज़िंदगी में कभी नहीं देखे थे जितने इस वक्त इस टेबल पर मौजूद थे। वो एक एक करके इसे पता नहीं क्या क्या सर्व कर रहा था। इसके चेहरे की चमक ही अनोखी थी। माही ने पहली बार इसे मुस्कुराते देखा था। वो मुस्कुराते कितना प्यारा लगता था। माहे का हाथ गैर इरादी तौर पर इसके गाल पे गया था। इसने चौंक कर इसे देखा तो शर्मा के हाथ हटाने लगी, मगर वो इसका हाथ थामता लबों से लगा गया था। वो शर्मा गई। तभी मुलाजिम के आने पर इसने अपना हाथ इसकी गिरफ्त से निकाला तो अरहम के माथे पर शिकनों का जाल बना था। एकदम इसका मुंह अपने हाथ में दबोचे वो भड़का था। आइंदा मेरा हाथ झटकने की गलती मत करना। गुस्से से इसका मुंह छोड़ता लंबे डग भरता बाहर निकल गया, जबकि वो आंसू बहाती खुद को कोसती ही रही।
वो कैबिन में बैठा सख्त मुस्तरब था। इस बेचारी से ज़बरदस्ती निकाह किया। अब ये सब इसकी भी तो कोई गलती नहीं थी। वो इतनी बोल्ड नहीं थी, मुझे समझना चाहिए था। ख़ुद को सर्जनिश करता वो परेशान हुआ था। अगर वो नाराज़ होकर छोड़ गई तो? इसके दिल में डर कुंडली मार कर बैठा था। पूरी मीटिंग में वो परेशान ही रहा। वहाँ से फारिग होते घर के लिए निकला था, क्योंकि इसे डर था कहीं वो इसे छोड़कर चली ना जाए। गाड़ी से उतरते तकरीबन भागने के अंदाज में अपने कमरे में आए, जहाँ वो बेड पर बैठी किताब पढ़ने में मसरूफ़ थी। अरहम की जान में जान आई थी इसे देखकर। आगे बढ़कर इसने जल्दी से इसे गले लगाया था। इसके गाल चूमे थे तो वो इस अचानक उफ्ताद पर बौखला गई थी, मगर इतनी हिम्मत कहाँ से लाती कि इसे खुद से अलग कर सके। बस इसका लम्स जा बजा अपने चेहरे पर महसूस करने लगी। माहे नूर ने इसके बिखरे बाल अपने हाथों से समेटे तो इसका माथा चूमता बराबर में लेटकर इसका सर अपने सीने पर रख किया। चाहे कितना भी नाराज़ हो लेना माहे, मगर छोड़कर मत जाना मुझे। इसका हाथ चूमता बेबसी से बोला तो इसका माथा चूम कर वो मुस्कुराती। आप मेरा मस्कन है, आपके सिवा अब है ही कौन इस दुनिया में मेरा। आप मेरा घर है, मेरा दिल है। मैं कैसे रह सकती हूँ आपके बगैर। थोड़ी वक्त में इसकी मोहब्बत में डूब गई थी। शायद मोहब्बत ऐसी होती है, बिना गर्ज के। उनकी शादी को महीना हो गया था। वो इसका बहुत ख्याल रखता था, बहुत मोहब्बत करता था, मगर मामूल से बढ़कर इसका अचानक मूड बिगड़ जाता, जिससे वो परेशान रहने लगी थी। इसे लगता था अरहम के साथ कोई मसला है, वरना इस जैसा प्यारा इंसान अचानक इतना वैशी नहीं बन सकता। मुलाजमों से वो ज़्यादा बात नहीं कर सकती थी। अरहम की इस पर हर पल नज़र रहती थी। वो उसे एक पल भी अपनी नज़रों से ओझल नहीं होने देता था। इसे डर लगता था इसकी माँ और तंजीला की तरह माही भी इसे छोड़ जाएगी। मगर भला जो खुद सारी ज़िंदगी मोहब्बत के लिए तरसी हो, वो अपना मोहब्बत भरा आशियाना छोड़कर कहाँ जाएगी। मगर अरहम अपने दिल का क्या करता। अपनी माँ के बाद इसे दादी ने संभाला था, मगर तंजीला के बाद वो बिल्कुल टूट सा गया था, गलत सोहबत में रहने लगा था। फिर एक दिन वो इसे मिली और इसकी ज़िंदगी में भौचाल बर्पा कर गई। वो पहली नज़र की मोहब्बत का शिकार हुआ था। वो इसे हासिल करना चाहता था, मगर इसकी शादी का सुनकर अपने काबू में ही कहाँ रहा था भला। इसे जो ठीक लगा इसने किया। वो अब माही को खोने का नहीं सोच सकता था। इसने तो ये भी नहीं सोचा कि माही क्या चाहती है, खुदगर्ज बन गया था। इसे जो ठीक लगा इसने किया। वो माही को खोने का नहीं सोच सकता था। इसने तो ये भी नहीं सोचा कि माही क्या चाहती है, और वो खुदगर्ज बन गया था। आज इसका मूड बहुत अच्छा था। आज अरहम ने इसे बाहर घूमने ले जाने का वादा किया था, इसलिए वो सारे काम जल्दी से निपटा कर अब तैयार होने में मसरूफ़ थी। जब से वो आई थी अरहम के काम इसने अपने ज़िम्मे ले लिए थे। अच्छे से तैयार होकर इसने एक नज़र आईने में ख़ुद को देखा। खुद ही शर्मा सी गई। कितनी प्यारी हो गई थी वो। काले रंग की कामदार फ्रॉक, हल्का मेकअप, डायमंड ज्वेलरी जो अरहम ने इसे दिलाई थी, वो कहाँ सोच सकती थी सब के बारे में। ऊपर से अरहम की मोहब्बत ने एक अलग ही रंग चढ़ाया था इस पर। वो कमरे में आया तो इसे यूं खुद को देखते पाकर इसे अपने हिसार में कैद किया तो बेसाख्ता मुस्कुराती। अब हम मुकम्मल हुए हैं। इसके हाथ पर अपने हाथ जमाती वो आहिस्ता से बोली तो वो झुक कर इसके कान की लौ चूम गया। वो इसका हाथ थामे बाहर आया था। इसे वो सबसे पहले सी साइड लेकर गया था। पानी देखकर तो पागल दीवानी हुई थी, और हम तो इसे देख देख कर ही पागल हुए जा रहा था। इतना नायाब कीमती मोती इसका है, बिना किसी मिलावट के, बिल्कुल खालिस। वो हंसती खेलती सीधा इसके दिल में उतर रही थी। वहाँ मौजूद कई लड़कियों ने अरहम को इसके साथ देखा और जल गईं, मगर वो दीवाना तो अपनी दीवानी को देखने में मसरूफ़ था, जैसे इससे ज़्यादा ज़रूरी कोई दूसरा काम ही ना हो। वहाँ से अरहम के मना करने के बावजूद इसने गोलगप्पे, चना चाट खाई थी और इसे भी खिलाई थी। वो इसे खुश देखकर खुश था। फिर वो इसे पूरे कराची की हर ख़ास जगह लेकर गया था। वो तो कभी ऐसे घूमने निकली ही नहीं थी। ये सब बहुत नया और अनोखा था। अरहम तो बस इसकी खुशी में खुश था। आखिर में वो इसे दो दरिया लाया था। इतने ख्वाबनाक माहौल में दोनों ने डिनर किया था। तभी वापसी पर वो एक बार फिर साहिल पर जाने के लिए बाजिद हुई थी। अरहम के लिए इसकी खुशी अहम थी, इसलिए वो इसके लिए साहिल पर फिर से आया था, जहाँ वो अब इसका हाथ थामे नंगे पैर साहिल पर चलती इससे अपने दिल का हाल बयान कर रही थी। अरहम ने इसके गिर्द बाजू फैलाए तो पूरे हक से इसके सीने से जा लगी। समंदर की मौजें इनके पैरों को छूती वापस लौट रही थी। वो खुश थी, बेहद खुश। ऐसा लग रहा था वो हवाओं में उड़ रही थी। अरहम ने इसके चेहरे की खुशी देखी थी। वापसी पर वो बस इसी सब के बारे में बात करती रही थी, जबकि वो आज सिर्फ इसे सुनना चाहता था। वापसी पर वो इतनी थकी हुई थी कि बिस्तर पर गिरते ही होश व हवास से बेगाना हुई थी। वो इसे देखकर मुस्कुरा दिया।
वो जो गहरी नींद में थी एकदम घबरा के उठी थी। इसे खुद से दूर किया था, पर इसके यूं करने पर एकदम इसके बाल मुट्ठी में जकड़ गया। अरहम, मुझे दर्द मुझे भी हुआ जब तुमने मुझे खुद से दूर किया। दूर होना है मुझसे, बताओ। गुस्से से पागल हो रहा था। माही की आंखों में आंसू आए थे। नहीं, दूर नहीं जाने दूंगा, मार दूंगा तुम्हें जान से। वो पागल हो गया था। इसका मुंह दबोचे वो सब फरामोश कर गया था। इसके मुंह छोड़ने पर वो भाग कर वॉशरूम में बंद हुई थी। दरवाज़ा खोलो माही, दीवाना हो रहा था। नहीं, आप मारोगे। हिचकियों से रोती वो ज़मीन पर बैठती चली गई। दूसरी तरफ वो बालों को मुट्ठियों में भींचे पूरा कमरा तहस नहस कर गया। पूरी रात वॉशरूम में बैठे बैठे इसकी कमर अकड़ गई थी, मगर वो इतना डर गई थी कि इसकी हिम्मत ही नहीं हुई बाहर निकलने की। बाहर से आती खटपट की आवाज़ पर वो घबराती और दुबकी थी। जब इसे यकीन हो गया कि अब वो चला गया तो इसने हिम्मत करके कमरे से बाहर कदम निकाला था। आज फिर इसे अपना बचपन याद आया था। क्यों करते हैं आप ऐसा? कमरे की हालत देखकर वो रो दी थी। मुझे मालूम करना होगा ऐसा क्या हुआ आपके साथ जो आप इस तरह के हो गए। खुद से बोलती इसने जल्दी जल्दी से कमरा साफ़ किया। बाकी का मुलाजमा को बोलती सर्वेंट क्वार्टर की तरफ आके, जहाँ अरहम की पुरानी मुलाजमा रहती थी। इसे देखते वो उठ बैठी तो वो उनके पास जाकर बैठ गई। खैरियत बेटा, आज आप यहाँ? इसे देखकर वो हैरान हुई थी। जी अम्मा, मुझे आपसे कोई ज़रूरी बात करनी है। कैसी बात? वो परेशान हुई थी। मुझे अरहम के माजी के बारे में सब जानना है। वो क्यों ऐसे हैं, इतने गुस्से वाले, बिल्कुल बदल जाते हैं वो। बेटा संभाल लो खुद को। उसे रोते देखकर वो बोली, इस बच्चे ने बहुत कुछ सहा है, अल्लाह बस इसे सब्र दे। छोटी सी उम्र में बड़े बड़े पहाड़ टूट चुके हैं इस पर। इसकी शख्सियत मस्क हो चुकी है। आप बताएं ना मुझे सब जानना है, तभी मैं उनके करीब हो सकती हूँ, उन्हें ठीक कर सकती हूँ। वो एक अज़्म से बोली तो उन्होंने बात शुरू की थी। रूबी और जमशेद साहब की शादी हो गई। जमशेद साहब उम्र में बड़े थे। उनका एक ही बेटा था अरहम, इन दोनों का लाडला। कुछ अरसे से वो अपनी माँ की तवज्जो नहीं पा रहा था। वो ज़्यादातर अपना वक्त पार्टीज़ दीगर कामों में सर्फ करती थी। मासूम बच्चा अपनी माँ की मोहब्बत के लिए तरसता रहता। जमशेद साहब को भी अब यह आदत बुरी लगने लगी थी। वो इन्हें समझाते थे मगर वो मान कर ना थी। एक दिन जब कोई घर में नहीं था, मासूम अरहम ने अपनी माँ को अपने एक दोस्त के साथ बेडरूम में जाते हुए देखा। वो मासूम कहाँ जानता था किसी चीज़ के बारे में भी। वो माँ से मिलने ऊपर गया तो इसकी माँ इस आदमी की बाहों में झूल रही थी। इसे देखकर एकदम बदहवास होती से मारती चली गई, जबकि वो बेचारा अपना कसूर भी जान ना पाया। इसे इतना ज़ोदोकोप किया गया कि वो डरा सहमा रहने लगा। इसकी शख्सियत मुतासिर हो रही थी। रूबी बेगम का जब दिल करता इसे मारती। जब ये बात जमशेद साहब को पता चली वो अपना कंट्रोल खो बैठे। इन दोनों में तलाक हुई तो जमशेद साहब बिल्कुल खामोश हो गए और एक दिन चुपके से आंखें मूंद लीं। इस मासूम की जिम्मेदारी इसकी दादी ने संभाली, मगर जैसे जैसे वो बड़ा होता जा रहा था तलखी उसके अंदर बढ़ती जा रही थी। उन्होंने इसे बहुत संभाल कर रखा था, मगर वो लड़का था, बुरी सोहबत का शिकार हुआ। अपनी माँ का किया इसे याद आता, यूं ही पागल सा हो जाता। फिर इसकी ज़िंदगी में तंजील आई जो इसे सबसे अलग लगी। वो साथ रहते, एक दूसरे का ख्याल रखते, मगर इसका माजी जानकर वो इसे छोड़कर चली गई। इसे किसी और से मोहब्बत हो गई थी। वो टूटा बिखरा और बुरा बन गया। इसे मोहब्बत लफ्ज़ से नफ़रत हो गई। इसका दिल करता सब तहस नहस कर डाले। वो पत्थर बन गया था, इस पर कुछ असर नहीं करता था। वो अक्सर लोगों को मारने से भी दरेक नहीं करता था। वो शिद्दत पसंद बन गया था। अक्सर अपने माजी को याद करता वो होश खो बैठता था। तब इसे मुलाजिम संभालते थे। वो दिनों कमरे से नहीं निकलता था। लोग इसे पागल समझने लगे थे, मगर वो पागल नहीं था। वो अकेला था। इसे सहारा चाहिए था जो कोई इसे कभी दे ही नहीं सका। वो दिनों बस पानी पर गुजारा करता, ज़्यादा से ज़्यादा सिगरेट पीता, लोगों से दूर रहता, तन्हाई पसंद हो जाता और नॉर्मल होता तो काम काम काम, इसके अलावा इसे कुछ नहीं सोचता था। वो मशीन बन चुका था जिससे कुछ महसूस नहीं होता था। वो लोगों के दर्द को नहीं समझता था। इसे सब अपनी तरह बेहिस लगते थे। इसे औरत ज़ात से नफ़रत सी हो गई थी। वो इनके नाम तक से चिढ़ता था। न जाने कितनी औरतें इसके पास आती थी, मगर वो आंख उठाकर उन्हें नहीं देखता था, धुतकार देता था। इसे नहीं चाहिए था कोई। फिर इसने माही को देखा तो लगा सब कुछ अलग है। वो खुद पर से इख्तियार खो गया और बिना इसकी मर्ज़ी जाने इसे ज़िंदगी में शामिल कर गया। जैसे जैसे वो इसकी कहानी सुनती जा रही थी, इसकी आंखों से आंसू रवां थे। बेटा प्लीज़ उन्हें कुछ मत बताना, आप बेफिक्र रहें, आपके ऊपर कोई नाम नहीं आएगा। उन्हें तसल्ली देती बाहर अपने पोर्शन में आई थी। इसके शौहर की ज़िंदगी इतनी तल्ख होगी इसने सोचा भी नहीं था।
बज़ाहिर खुश दिखने वाले लोग अंदर से कितने टूटे हुए होते हैं, इसका तो किसी को एहसास ही नहीं होता। सब अपनी ज़िंदगी में गुम, किसी की परवाह कब करते हैं। वो भी एक टूटा हुआ शख्स था जो दुनिया के सामने मजबूत बना रहता था, मगर आज माही को एहसास हुआ था कि वो अंदर से कितना अकेला है। वो डरता था कहीं वो फिर से अकेला ना रह जाए, इसलिए वो अक्सर ऐसा कर जाता था। आज इसकी हकीकत जानते वो बहुत अफसरदा सी हो गई थी। लम्हे को भी इसके दिल में ख्याल नहीं आया था कि वो इसे छोड़ जाए, बल्कि इसे तो अब अरहम को संभालना था, इसे अपने साथ का यकीन दिलाना था। मगर ये इतना भी आसान नहीं था। बचपन के लगे ज़ख्म को भरने में अभी बहुत वक्त दरकार था। ज़ख्म लगने में लम्हा लगता है, इसे मुंदमिल होने में सालों लग जाते हैं। जितना बड़ा और गहरा ज़ख्म वो इतना ही दर्द देता है। इसका भी गम बहुत बड़ा था जो अपने निशान छोड़ गया था। इंसान बाज़ औक़ात ख़ुद को ठीक करने की कोशिश करता है, मगर ये जालिम दुनिया सब ख़त्म कर देती है इस इंसान से जिसके जीने की वजह तक छीन लेती है। इसकी तस्वीर देखती इसकी आंखों से एक बार फिर आंसू रवां हुए थे। इसे आहिस्ता आहिस्ता सब करना था। इसे अरहम की बीवी, बाद में पहले दोस्त बनना था, चाहे फिर इसे कितना ही कुछ बर्दाश्त करना पड़े। ऑफिस के कैबिन में मुस्तरब सा बैठा था। जानता था कल जो हुआ गलत हुआ, अपने डर का क्या करता। माहे को देखकर इसकी तरह अट्रैक्ट हुआ था। वक्त के साथ साथ वो इससे मोहब्बत करने लगा था। वो मासूम थी, सीधी सादी, न जाने क्यों इसे अपना माजी भूलता ही नहीं था। वो जब जब भूलना चाहता इसका माजी पूरी आबोताब के साथ इसके सामने आ जाता और वो अनजाने में इसे अजियत से दो चार कर देता। अभी भी वो पछतावों की जद में था। कल का रवैया याद आया। एक बार फिर डर गालिब आया, कहीं वो छोड़ कर ना चली जाए। अपना काम छोड़ अंधाधुंध भागा था। तेज़ ड्राइव करता वो घर पहुंचा। इसे कहीं नज़र नहीं आई। इसका दिल धक से रह गया था। दिल को जैसे किसी ने तेज़ धार आले से चीरा था। माहे, इसकी आवाज़ में कितना दर्द था। तभी इसे अपने सीने पर इसके नर्म हाथ महसूस हुए थे। माहे, यहाँ है अरहम, मोहब्बत से कहते इसने इसकी पुश्त पर अपने लब रखे थे। वो बेयकीन हुआ था। पलट कर इसे सीने से लगाया, जैसे इसका यकीन करना चाहता। मेरी जान, तुम हो ना, मुझे छोड़कर तो नहीं गई ना। इसका एक एक नक्श चूमते वो दीवाना हुआ था। मैं ही हूँ अरहम, मैंने कहाँ जाना है, मेरा ठिकाना तो आप ही है ना। इसके चेहरे को अपने हाथों में लिए इसने मोहब्बत से कहा, आई एम सॉरी जान, मैं बहुत बुरा हूँ, बहुत दर्द देता हूँ ना। इसकी आंखें नम हुई थी। अरहम इसके चेहरे पर नमी महसूस करती तड़प सी गई थी। नहीं, रोइए नहीं। इसका हाथ थामती इससे बेड पर बिठाई इसने मोहब्बत से इसके आंसू साफ किए थे। मैं एक अच्छा इंसान नहीं हूँ माहे, मुझे सब छोड़ जाते हैं, तुम भी छोड़ जाओगी ना, मैं जानता हूँ। वो तड़प रहा था। किसने कहा माहे अपने अरहम को छोड़ जाएगी। माहे के अरहम को? आप तो बहुत प्यारे हैं, अच्छे इंसान हैं, उनकी जैसा तो कोई भी नहीं। और माहे वादा करती है अपनी आखिरी सांस तक अपने अरहम को नहीं छोड़ेगी। इसके माथे पर लब रखे वो सुकून से आंखें मौन किया। इसने झुक कर इसकी आंखों पर लब रखे थे। इसने करवट लिए अपने बराबर में लेटे अरहम को देखा, जो थोड़ी देर पहले नींद की आगोश में चला गया था। इसने मोहब्बत से इसके बाल समेटे, इसके माथे पर लब रखे। वो इसे बदल देगी, अपनी मोहब्बत के रंग में रंग देगी, इसे यकीन था। वो उठकर खिड़की पर आ गई। शाम के साए दूर दूर तक फैल रहे थे। इसका दिल रोशन था, क्योंकि इसने किसी की ज़िंदगी बचाने का अहद किया था। इसे अपने महबूब शौहर को इस दुनिया की तलखी से दूर ले जाना था। लेकिन इसके लिए इसे यहाँ से अरहम को दूर लेकर जाना था। मगर कहाँ? इसे ऐसी जगह देखनी थी जहाँ माजी की कोई तलखी ना हो। अरहम को सबसे छुपा कर कहीं दूर ले जाना चाहती थी। इसका दिमाग तेज़ी से ताने बाने बुन रहा था। सब ठीक हो जाएगा, इसने ख़ुद को यकीन दिलाया था। अरहम, आप तो मुझे कहीं घुमाने भी लेकर नहीं गए। वो दोनों इस वक्त लॉन में बैठे चाय से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे थे। तभी इसने मुँह बसोर कर शिकवा किया तो मुस्कुरा दिया। कहाँ जाना है मेरी जान ने? हल्का सा झुक कर इसने मोहब्बत से पूछा था। इसने पुरसोच अंदाज में अपनी ठोड़ी पर उंगली रखी। अरहम को इस वक्त ढलती शाम का एक बेहद खूबसूरत मंजर लगी थी। वहाँ जहाँ बस खुशियाँ हों, कोई गम ना हो, आप हों, मैं हूँ, हमारी मोहब्बत हो। वो आंखें मीच कर बोली तो मबहूत सा हुआ था। भला वो कहाँ इस काबिल था, इसे इतना प्यारा साथी मिलता। ऐसी जगह कहाँ है, अब ये भी बता दे मोहतरमा। वो ज़रा झुका तो दिल फरेब अंदाज में मुस्कुराई थी। आपकी बाहों में। इसने हाथ को अपना हाथ रखे सच्चाई से गोया हुई। इसकी बात पर वो दिल से मुस्कुराया था। मुझे भी वही सुकून मिलता है। इसके हाथ पर अपनी गिरफ्त मजबूत करता हुआ बोला था। तो चले ना, जहाँ बस मोहब्बत ही मोहब्बत हो, ना आपका गुस्सा, ना कोई लड़ाई। ठीक है मेरी जान, मैं कल तक सारे काम समेट कर टिकट करवाता हूँ। सच्ची में? बच्चों की तरह खुश हुई थी। मुच्ची में? वो भी इसी की तरह बोला। खिलखिलाकर हंस पड़ी।
زندگی کو اسے خود سہل کرنا تھا، وہ اپنی زندگی جو کسی ماضی کی تلخی کی نظر کبھی نہیں کر سکتی تھی۔ آج کا پورا دن اس نے اپنا کام ختم کرنے میں لگایا تھا۔ وہ اسے پاکستان ٹور پر لے کر جانا چاہتا تھا، مگر یہاں کام بھی نہیں چھوڑ سکتا تھا، اس لیے سارے کام نپٹاتے نپٹاتے اسے کافی رات ہو گئی تھی۔ اس کے لیے گجرے لیے وہ گھر آیا تھا۔ اندر داخل ہوتے ہی اس کی نظر صوفے پر موجود ماہی پر پڑی تھی، جو شاید اس کا انتظار کرتے کرتے نیند کی آغوش میں چلی گئی تھی۔ اسے اس پہ رچ کے پیار آیا تھا۔ وہ کیوں اتنی اچھی تھی؟ وہ اسے باہوں میں بھرے اسے اوپر کمرے میں لایا تھا، اسے بیڈ پر لٹائے پیار سے اسے دیکھنے لگا۔ عورت کو لے کر اس کا نظریہ بدل رہا تھا۔ وہ خود کو خوش قسمت تصور کر رہا تھا۔ اگلی صبح بہت روشن تھی۔ دونوں جلد ہی اپنی منزل پر روانہ ہوئے تھے۔ ارحم نے بائی روڈ جانے کا فیصلہ کیا تھا۔ پورے راستے وہ اس کا دماغ کھاتی رہی تھی۔ وہ یہ سب پہلی بار دیکھ رہی تھی اور وہ مسکراہٹ دبائے اس کا اشتیاق سے بھرپور چہرہ دیکھ کر سکون محسوس کر رہا تھا۔ سفر طویل تھا۔ ارحم نے راستے میں ایک ہوٹل میں گاڑی روکی تھی۔ انہوں نے رات کا کھانا کھایا تھا۔ ارحم، یہ کھانا تو بہت مزے کا ہے، چٹخارا لیتے ہوئے بولی تو اس کی صدا پر اشش کر اٹھا۔ میری جان، یہ چاہے کتنا بھی اچھا کیوں نہ ہو، تمہارے ہاتھ کے کھانے جتنا لذیذ تو نہیں۔ او ہو، آپ کو تو بس میری تعریف کرنے کا موقع چاہیے، یہ نہ ہو اس تعریف سے کئی پھول کر میں موٹی نہ ہو جاؤں۔ ہنس کر بولی تو سر ہلا کیا۔ کھانا کھا کر اپنے ساتھ بنے سرائے میں آئے تھے۔ کمرہ چھوٹا تھا، بے حد صاف ستھرا، چھوٹا سا بیڈ، سائڈ ٹیبل، ایک الماری اور دیوار پر شیشہ۔ وہ تو یہاں کی دیوانی ہو رہی تھی۔ پوری رات اس کے سینے پر سر رکھ کے اس نے آنے والے دنوں کی پلاننگ کی تھی۔ اگلے دن وہ لوگ مری پہنچے تھے۔ ارحم، آرام نہیں کرنا؟ ارحم کو بستر میں منہ دیے دیکھ کر وہ چٹکی تھی۔ اچانک سے ارحم نے اس کا ہاتھ تھام کر اسے اپنی طرف کھینچا تھا۔ صبح وہ معمول سے پہلے ہی اٹھ گئی تھی اور ارحم کو بھی اٹھا کر کھڑا کیا تھا، جو معصوم شکل بنائے اسے دیکھ رہا تھا اور وہ ظالم بنی اپنی تیاری مکمل کر رہی تھی۔ ایسے مت دیکھیں تو بھائی، کیسے نہ دیکھوں؟ اس کا ہاتھ تھامتی وہ باہر بڑھی تھی۔ ارحم نے اسے نتھیا گلی کئی مشہور جگہیں دکھائی تھی۔ ارحم، یہ کتنا خوبصورت ہے نا؟ سامنے بڑے بنے پہاڑ دیکھ کر وہ مبہوت ہوئی تھی۔ وہاں سے انہوں نے بہت کچھ کھایا بھی تھا اور اس نے اپنے لیے پیک بھی کروایا تھا۔ اب اگلے دن انہیں آگے کا سفر کرنا تھا۔ اگلی صبح ان لوگوں نے آنسو جھیل کا دورہ کیا تھا۔ پورا دن آس پاس کی وادی گھومتے بس ایک دوسرے میں مدہوش تھے۔ ڈرائی فروٹس کے درخت دیکھ کر وہ حیران ہوئی تھی۔ اتنے سارے پھلوں کے درخت اور وہاں موجود جھیلیں اور دریا۔ اس کا بس چلتا وہ وہیں رہ جاتی۔ ارحم اسے زبردستی اپنے ساتھ ہوٹل لایا تھا۔ تبھی اچانک ارحم کا فون بجا تھا، جسے سن کر زمین پہ بیٹھتا چلا گیا۔ ارحم، کیا ہوا؟ ارحم بدحواسی آگے بڑھی تھی۔ سب ختم ہو گیا نور، سب کچھ۔ کیا ہوا؟ کچھ بتائیں گے؟ میرا بزنس ڈوب گیا، گھر نیلام ہو گیا ہے، میں سڑک پہ آ گیا ہوں نور، میرے پاس کچھ نہیں رہا۔ وہ رو رہا تھا۔ نور کو لگا اس کا کلیجہ نوچ لیا ہو کسی نے۔ ارحم، اللہ پاک اور دیں گے آپ کو، آپ کیوں ایسے کر رہے ہیں؟ آپ کو کچھ ہوا تو میرا کیا ہوگا؟ پلیز ایسا مت کریں، ہم آج ہی گھر کے لیے نکلتے ہیں، پلیز روئیے نہیں۔ اسے سنبھالتی وہ بیڈ تک لائی تھی۔ میں سونا چاہتا ہوں پلیز۔ ہاں، آپ سو جاؤ۔ اسے سلا کر وہ وہیں اس کے پاس بیٹھ گئی۔ اس کے سر میں انگلیاں چلانے لگی اور یہ کرتے کرتے اس کی اپنی آنکھ بھی لگ گئی تھی۔ صبح پہلی فلائٹ سے وہ لوگ کراچی واپس آئے تھے۔ ان کے گھر پر تالا لگا تھا۔ ارحم نے وقتی طور پر ایک چھوٹا سا گھر کرائے پر لیا تھا۔ ماہی نور قدم قدم پر اس کے ساتھ تھی، اسے سنبھال رہی تھی۔ یہ سب کیسے ہوا؟ وہ خود بھی پریشان تھا، کوشش کر رہا تھا سب کچھ ریکور کر لے۔ اکثر ٹینشن میں ماہی کو بھی بے نکت سنا دیتا، مگر وہ چپ کر کے سنتی، اسے گلے لگا لیتی، پھر وہ سکون محسوس کرتا۔ 3 مہینے ہو گئے تھے انہیں یوں دربدر ہوئے۔ ماہی اپنے اندر آئی تبدیلی محسوس تو کر رہی تھی، ہمت نہیں تھی کہ اسے کچھ بتا سکے۔ صبح کا جاتا رات گئے تک ہی واپس آتا تھا۔ ایسے میں ماہی کو اس سے بات کرنے کا موقع ہی نہیں ملتا تھا۔ آج بھی وہ تھکا آرا گھر آیا تو ماہی نے اس کے آگے گرم گرم روٹی ڈال کر رکھی۔ کھانا کھا کر وہ اپنے کمرے میں آ گئی، تبھی ارحم کمرے میں آیا تھا۔ کیوں کر رہی ہو یہ؟ بتاؤ۔ ہاں؟ وہ غصے میں ایک دم اس کی طرح بڑھا تھا۔ ارحم، میری جان، کیا ہوا آپ کو؟ کیوں چھوڑ کر نہیں جا رہی؟ کچھ بھی تو نہیں میرے پاس، نہ پیسہ، نہ گاڑی، نہ رتبہ، جیسے سب چھوڑ گئے، تم بھی چھوڑ جاؤ نا۔ ہذیانی انداز میں چیخ رہا تھا اور اس کی کیفیت اچھے سے سمجھ رہی تھی۔ کیوں جاؤں چھوڑ کر؟ بتائیں، کیوں جاؤں؟ کیا میں بس آپ کی خوشیوں کی ساتھی تھی؟ اب برا وقت پڑا تو چھوڑ جاؤں، بھول جاؤں؟ کس طرح بن کہے ہر خواہش پوری کی آپ نے۔ اب میری باری ہے تو میں پیچھے ہٹ جاؤں؟ کیوں اتنا کم ظرف سمجھتے ہیں آپ مجھے؟ میں نے محبت نہیں کی تھی؟
آپ سے خود بخود ہو گئی، آپ کی ہنسی سے، آپ کے غصے سے، آپ کی آنکھوں سے، آپ کے ہاتھوں سے، آپ کے کپڑوں سے، اپنی خوشبو سے تو کیسے چلی جاؤں؟ آپ تو میری جینے کی وجہ ہو، کیسے چھوڑ جاؤں آپ کو؟ بتائیں مجھے، ایک وجہ بتا دیں چھوڑ کے جانے کی۔ اس کے گریبان پکڑے وہ اسے جھنجھوڑ رہی تھی۔ اب اگر ماہی آپ سے الگ ہوگی تو اس وقت جب اس کی زندگی ختم ہوگی، سنا آپ نے؟ جہاں بھی رکھیں گے خوشی خوشی رہ لوں گی، آپ کا ساتھ چاہیے بس۔ آپ ہوں گے تو سب برداشت کر لوں گی، تو یہ غربت کیا چیز ہے؟ کبھی کچھ نہیں مانگوں گی، نہ کپڑے، نہ زیور، نہ بڑا گھر، صرف اور صرف آپ کا ساتھ چاہیے۔ اور وہ بس اسے یک ٹک دیکھ رہا تھا۔ وہ واقعی سب سے الگ تھی، اسے لگا تھا وہ بھی اسے چھوڑ جائے گی، یہ تو کچھ نہیں چاہتی۔ اسے اپنی سوچ پہ افسوس ہوا تھا، غصہ آیا تھا۔ وہ ہمیشہ اس کی تکلیف کا باعث بنتا تھا۔ ماہی، وہ ایک دم اس کی طرف بڑھا تھا۔ نہیں معاف کروں گی، کبھی معاف نہیں کروں گی اس سب کے لیے، آپ کو آئی سمجھ؟ اسے پیچھے ہٹاتی وہ روتی ہوئی مڑی تھی، تبھی زور کا چکر آیا، زمین بوس ہوتی، مگر ارحم نے وقت رہتے اسے سنبھالا تھا۔ ماہی، ماہی کیا ہوا؟ یوں نہ کرو، آنکھیں کھولو ماہی پلیز۔ دیوانہ بنا اس پر جھکا کہہ رہا تھا، مگر وہ ہوش و حواس سے بیگانہ اس کی باہوں میں جھول رہی تھی۔ اسے اٹھا کر وہ تیزی سے باہر نکلا تھا۔ اب اس کا رخ ہاسپٹل کی طرف تھا۔ وہ بے صبری سے ٹہلتا ڈاکٹر کے بلاوے کا انتظار کر رہا تھا، جو اندر اس کی ماہی کا چیک اپ کرنے میں مصروف تھی۔ اللہ پاک پلیز مجھے معاف کر دیں، میں بہت گناہ گار ہوں، بس میری ماہی کو کچھ نہیں ہو، پلیز اللہ۔ میں اب کوئی شکوہ نہیں کروں گا، کوئی شکایت بھی نہیں کروں گا۔ آپ نے اس کی شکل میں مجھے اس دنیا کا بہترین تحفہ دیا ہے، وہ مخلص ہے، سچی ہے، میں غلط ہوں، میں معافی مانگتا ہوں، مجھے معاف کر دیں اللہ پلیز۔ وہ اپنے رب کے حضور گڑ گڑا رہا تھا، تبھی ڈاکٹر نے اسے اپنے کیبن میں بلایا تو بے صبرا بنا جلدی سے اندر داخل ہوا تھا۔ جی ڈاکٹر، آپ؟ جی میں ان کا ہسبینڈ۔ دیکھیں آپ کی وائف بہت کمزور ہے، اوپر سے انہوں نے کسی بات کا صدمہ لے لیا، ان کی کنڈیشن ایسی نہیں کہ وہ یہ سب برداشت کر سکیں۔ مطلب؟ میں سمجھا نہیں۔ نہ سمجھی سے ڈاکٹر کو دیکھنے لگا۔ آپ کی وائف ماں بننے والی ہے، کیا یہ بات آپ کو نہیں پتہ؟ ڈاکٹر نے قدرے حیرانی سے پوچھا تو اس نے نفی میں سر ہلایا تھا۔ اوہ، دیکھیں اب ان کا بہت خیال رکھنا ہے، کوئی ٹینشن نہیں دینی، خوش رکھنا ہے۔ ڈاکٹر، اب آپ لے جا سکتے ہیں انہیں۔ ڈاکٹر کے بولنے پر وہ اسی لیے باہر آیا تھا۔ اس نے ماہی کا ہاتھ تھامنا چاہا، مگر وہ ہاتھ چھڑاتی ٹیکسی میں بیٹھ گئی، جبکہ وہ شرمندہ ہو گیا۔ گھر آ کر بھی بنا بات کیے بستر پر لیٹ گئی۔ ماہی، آئی ایم سوری، مجھے معاف کر دو، میں نے غلط کیا، بہت غلط۔ وہ پشیمان تھا۔ آپ ہمیشہ یہی کرتے ہیں، عادت ہے مجھے، آپ بے فکر ہیں، میں ناراض نہیں ہوں آپ سے۔ غصے سے بولتی وہ رخ پھیر گئی، تبھی اس نے ایک جھٹکے سے اسے اٹھا کر اپنے روبرو کیا تھا۔ تم میری زندگی کی پہلی عورت ہو جس نے ہر حال میں میرا ساتھ دیا، مجھے چھوڑا نہیں، برا نہیں کہا، مجھے بھروسہ کرنا سکھایا۔ مجھے معاف کر دو، آئندہ سے کچھ نہیں ہوگا۔ اسے باہوں میں بھینچے وہ فریاد کر رہا تھا۔ ماہی نے نرمی سے اس کے گرد حصار باندھا تو پرسکون ہوا تھا۔ آنے والی صبح ان کے لیے خوشیاں لائی تھی۔ ارحم اپنا کیس جیت گیا تھا اور اسے اس کی ساری پراپرٹی واپس مل گئی تھی، اور یہ سب اپنے آنے والے بچے کے نام کیا تھا۔ زندگی پھر سے اپنی ڈگر پر آ گئی تھی۔ وہ بدل رہا تھا۔ وہ بدل گیا تھا، روح سے کی گئی محبت نے اسے بدل دیا تھا۔ 6 سال بعد، اوف، ان کا کیا کروں ارحم، کہاں ہیں آپ پلیز؟ اپنے بچوں کو دیکھ کر روحان سی ہوئی تھی، جنہوں نے پورا گھر سر پہ اٹھایا ہوا تھا۔ 6 سال میں 4 بچے! وہ گھن چکر ہو گئی تھی۔ ارحم کے سامنے شریف بنے وہ اسے تگنے کا ناچ نچا دیتے تھے۔ ان کی یہی شرارت اس گھر کی رونق تھی۔ ارحم کا خاندان نہیں تھا، اس کی خواہش تھی اس کا گھر ہو، اس کے بہت سارے بچے ہوں، اور اب وہ اس کے بہت سارے بچوں کے بیچ بیٹھی ان کی شرارتوں پر ہنس رہی تھی، کیونکہ جانتی تھی کبھی کبھی بچوں کے ساتھ بچہ بن کر ہی انہیں سمجھایا جا سکتا ہے۔ یہ ناول تو پہنچا اپنے اختتام تک۔ اجازت چاہتی ہوں، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔